बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि मेरे सब दोस्त में सब व्यूअर्स ठीक ठाक खैरियत से होंगे। तो जी दोस्तों, करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो आज की इस वीडियो में लेके आऊँ आपके लिए एक अदद और मज़ीद घर का प्रपोज़ल। इसके साइज़ की तरफ जाएंगे तो इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 60 फीट बाय 80 फीट, यानी कि 60 फीट हमारे पास इसकी चौड़ाई आ जाएगी प्लॉट की। इसकी विड्थ आ जाएगी जो कि आपको तकरीबन इधर से लेके इधर तक मिल जाएगी, और 80 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा जो कि आपको ये तकरीबन इधर से लेके इधर तक का मिल जाएगा। तो ये हमारे पास आ जाएगा तकरीबन 4800 स्क्वायर फीट का एक अदद घर का खूबसूरत सा लग्जरी सा प्लान, जिसको हम आज आपके साथ डिटेल्ड मैचिंग के साथ एक्सप्लेन करेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। और अगर आप भी इस तरह के घरों के अच्छे से प्रपोजल बनाना चाहते हैं तो साथ दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको बहुत ही अच्छे और कम रेटों पर आपकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करके दिया जाएगा। तो करते हैं इसको मेन गेट से स्टार्ट। आ जाते हैं इसके मेन गेट की तरफ। मेन गेट आपको मिल जाएगा इसमें लेफ्ट साइड पे, और मेन गेट आपको मिल जाएगा इसमें तकरीबन आपको 17 फीट वाइड का। आप इसको अपनी ज़रूरत के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मेन गेट में आपको दोनों तरफ मिल जाएंगे कॉलम जो कि इसको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट फराम करेंगे, और साइडों पे हमारे पास आ जाएगी एक अदद बाउंड्री वाल जो कि थ्रू आउट तकरीबन चारों साइडों पे घूमेगी। तो ये हमारे पास तकरीबन एक कनाल की कैटेगरी में घर का नक्शा फॉल करेगा। तो इसके तीनों तरफ में, यानी कि राइट साइड पे तकरीबन 5.5 फीट वाइड की, बैक साइड पे तकरीबन 5 फीट वाइड की, और लेफ़्ट साइड पे तकरीबन आपको 3.5 फीट वाइड की पैसेज या गली वगैरह ओपन मिल जाएगी, जिसमें आप अपनी तमाम विंडोज़ वगैरह ओपन कर लेंगे। तो आ जाते हैं इसके कारपोर्च की तरफ। कारपोर्च को देखें तो इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 20 फीट बाय 22.5 फीट का। 20 फीट आ जाएगी हमारे पास इसमें चौड़ाई, जो कि आपको तकरीबन इधर से लेके इधर तक मिलेगी, और 22.5 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा जो कि आपको तकरीबन इधर से लेके इधर तक का मिल जाएगा। तो आपकी दो बड़ी गाड़ियाँ बहुत ही आराम से इसमें अंदर की तरफ पार्क हो जाएगी, और इसके अलावा भी आपके इसमें बाइक्स वगैरह ईजीली आ जाएंगे। इसके ऊपर आने वाले कवर्ड एरिया को देखा जाए तो कुछ इस सूरत में हमारे पास इसमें इसका कवर्ड एरिया आ जाएगा जो कि इसको मुकम्मल तौर पर कवर करेगा आपके कारपोर्च को, और इसको आप फर्स्ट फ्लोर में भी इस्तेमाल कर सकेंगे। इसके साथ आप राइट साइड पे देखते हैं जी, तो आपको मिल जाएगा इसमें एक अदद लॉन, एक अदद खूबसूरत सा गार्डन मिल जाएगा जिसमें आप अपनी सिटिंग वगैरह करेंगे। तो इसके साइज़ को देखें तो इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 38 फीट बाय 15 फीट। 38 फीट आ जाएगी हमारे पास इसमें चौड़ाई, जो कि आपको तकरीबन इधर से लेके इधर तक। 15 फीट हमारे पास लंबाई, जो कि आपको तकरीबन इधर से लेके इधर तक का मिल जाएगा। इसके साथ ही घर की मेन एंट्रेंस को देखा जाए तो ये आपको मिल जाएगी कुछ इस तरह के करके इस वाली जगह पे आपको घर के लिए मेन एंट्रेंस मिल जाएगी। डबल डोर की सूरत में अंदर आपको मिल जाएगा इसमें एक स्टेयर हॉल एरिया, जिसमें आपको मिलेगी सीढ़ियाँ इधर से ऊपर फर्स्ट फ्लोर में जाने के लिए। इसके साइज़ को देखें, इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 10 फीट बाय 17 फीट। 10 फीट इसकी चौड़ाई, 17 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा। अंदर वेंटिलेशन के इंतजाम के लिए आपको एक बाहर खूबसूरत सी विंडो मिल जाएगी जो कि इस वाले लॉन में ओपन हो जाएगी। तो अंदर से भी आपको एक बहुत ही अच्छा सा नज़ारा मिलेगा बाहर देखने के लिए। इसके साथ ही लेफ्ट साइड पे आपको मिलेगा इसमें एक डोर जो कि रह जाएगा आपको आपके ड्राइंग रूम की तरफ, जिसमें आपको मिल जाएगा इसमें सिटिंग के लिए कुछ सोफ़ा लगाने के लिए स्पेस। इसकी वेंटिलेशन को देखा जाए तो आपके लिए इसमें दो अदद विंडो छोटी सी इस वाली जगह पे, और एक बड़ी विंडो आपकी इस वाली जगह पे ओपन हो जाएगी। इसके साइज़ को देखेंगे तो इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 16 फीट बाय 14 फीट। 16 फीट इसकी चौड़ाई आ जाएगी जो कि आपको तकरीबन इस रुख, और 14 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा जो कि आपको तकरीबन इस तरह की करके मिल जाएगी। इसके साथ आपको एक अदद पाउडर रूम मिल जाएगा, या आप इसमें बाथ वगैरह मिल जाएगा जो कि इस वाले ड्राइंग के लिए इस्तेमाल होगा। इसका साइज़ होगा हमारे पास 3.5 फीट बाय 9 फीट। 3.5 फीट इसकी चौड़ाई, 9 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा। और दूसरी तरफ हमारे पास आ जाएगा इसके साथ ही एक अदद डाइनिंग एरिया, जिसको अंदर से भी इंटरेस्ट मिल जाएगी इस वाले ड्राइंग रूम से जाने के लिए, यानी कि ड्राइंग रूम वाले लोग भी इसको इजीली इस्तेमाल कर सकेंगे इस वाले स्लाइडिंग डोर को इस्तेमाल करते हुए। तो इसके साइज़ को देखें तो इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 12 फीट बाय 9 फीट। 12 फीट इसकी चौड़ाई, 9 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा। और इसके साथ ही दूसरी तरफ आएंगे तो आपको मिल जाएगा इसमें एक और मज़ीद डबल डोर इस वाली जगह पे, और इसके साथ ही आपको मिल जाएगा इसमें एक सिटिंग आउट एरिया, जिसमें आप अपने सोफ़ा वगैरह लगा लेंगे। तो काफ़ी खूबसूरत सा बड़े से साइज़ का आपको इसमें सिटिंग आउट एरिया मिल जाएगा, जिसमें आप अपनी सोफ़ा वगैरह लगा के बहुत ही अच्छे तरीके से सिटिंग वगैरह को अरेंज कर सकेंगे। इसके साइज़ को देखें, इसका साइज़ आ जाएगा हमारे पास तकरीबन 32 फीट बाय 16 फीट। 31 फीट 6 इंच इसकी चौड़ाई आ जाएगी। 16 फीट हमारे पास ये लंबाई में आ जाएगा, और इसकी वेंटिलेशन आपकी इस वाले विंडो से बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी। आपको अंदर वेंटिलेशन वगैरह मिल जाएगी। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ करके इस वाली जगह को आप अपने फाउंटेन के लिए या किसी और पर्पज़ के लिए भी छोटा सा टेरेस वगैरह बना सकते हैं, जिसमें आप अपनी सिटिंग वगैरह कर सकेंगे। बहरहाल इस कंडीशन में आपको मुकम्मल तौर पर ये वाली जगह आपकी टीवी नॉच इस्तेमाल होगी।
اس کے ساتھ ہی اس کے سامنے آپ کو مل جائے گا اس گھر کا پہلا بیڈ روم. اس کو انٹرسٹ ملے گی اس والے ڈور کی مدد سے. اس کا سائز ہوگا ہمارے پاس 14 فٹ بائی 17 فٹ. 14 فٹ اس کی چوڑائی, 17 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اس کے ساتھ آپ کو ڈریسنگ 6 فٹ بائی 5.5 فٹ. 6 فٹ اس کی چوڑائی, 5.5 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اور ساتھ ہی آپ کو ایک باتھ کا سائز ہوگا 6 فٹ بائی 11 فٹ. 6 فٹ اس کی چوڑائی اور 11 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. تو بہت ہی اچھے سائز کی آپ کو تمام چیزیں اس میں دیکھنے کے لیے مل جائیں گی. اس کی وینٹیلیشن کو دیکھا جائے تو اس مسجد کے لیے ایک بڑی ساری سی ونڈو آپ کی اس والی جگہ پہ, اور باتھ کا وینٹیلیٹر آپ کا اس والی جگہ پہ اوپن ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی مزید بیک سائڈ پہ بڑھیں گے تو آپ کو سینٹر میں مل جائے گی ایک عدد لوبی, ایک عدد بیڈ لوبی مل جائے گی, جس میں آپ کی تمام ڈور وغیرہ اوپن ہو جائیں گے. تو لیفٹ سائڈ پہ آپ کو مل جائے گا اس میں ایک عدد کچن کا سائز ہے ہمارے پاس 16 فٹ بائی 10 فٹ. 16 فٹ اس کی چوڑائی آ جائے گی اور 10 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. بہت ہی اچھے اور اسٹینڈرڈ سائز کا آپ کو اس میں کچن مل جائے گا اس گھر کے لیے. اس کے ساتھ ہی آپ اگر چاہیں تو اس والی جگہ پہ ایک چھوٹا سا ڈور بھی دے سکتے ہیں. بہرحال کلائنٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق ہم نے اس میں ڈور پرووائڈ نہیں کیا. اگر آپ چاہیں تو اس والی جگہ پہ ایک چھوٹا سا ڈور بھی دے سکتے ہیں. ادروائز یہ بالکل ساتھ ہے تو آپ اس والی جگہ سے بھی سروے وغیرہ ایزیلی کر سکیں گے. اس کے ساتھ ہی ایک اسٹور مل جائے گا, ڈرٹی کچن مل جائے گا. آپ اس کو کسی بھی پرپز کے لیے استعمال کر سکیں گے. تو اس کا سائز ہوگا ہمارے پاس تقریباً 6.5 فٹ بائی 15 فٹ. 6.5 فٹ اس کی چوڑائی, 15 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اور ان دونوں چیزوں کی ونڈو آپ کی اس والی جگہ پہ اوپن ہو جائیں گی. تو باہر سے آپ کو بہت ہی اچھے طریقے سے اس میں وینٹیلیشن وغیرہ مل جائے گی. اگر آپ چاہیں تو اس والی جگہ پہ یا اس والی جگہ پہ بھی ایک عدد ڈور دے سکتے ہیں, جس سے اندر والے لوگ ایزیلی ایکسیس لے سکتے ہیں اس والے پیسیج وغیرہ میں جانے کے لیے. اس کے ساتھ ہی بیک سائڈ پہ آپ کو مل جائے گی تو عدد بیڈ روم. دونوں بیڈ روم کے سائز اچھے خاصے ہیں, اور پہلے والے بیڈ روم کی طرح آپ کو ان دونوں بیڈ روم میں بھی ڈریسنگ اور کچن وغیرہ مل جائے گا. تو اس والے بیڈ روم کی بات کریں تو اس کو انٹرسٹ ملے گی آپ کی اس والی ڈور کی مدد سے. اس کا سائز ہوگا ہمارے پاس 16.5 فٹ بائی 15 فٹ. 16.5 فٹ اس کی چوڑائی آ جائے گی, 15 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اس کے ساتھ آپ کو لیفٹ سائڈ پہ ڈریسنگ 6 بائی 5 کی, 6 فٹ اس کی چوڑائی, 5 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. باتھ کا سائز ہوگا اس کے ساتھ اٹیچ باتھ ہوگا. اس کے ساتھ اٹیچ باتھ ملے گا جس کا سائز ہوگا ہمارے پاس 6 فٹ بائی 9.5 فٹ. 6 فٹ اس کی چوڑائی اور 9 فٹ ہمارے پاس 9 فٹ 6 انچ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اس کے وینٹیلیشن کو دیکھا جائے تو اس کی ونڈوز اور وینٹیلیٹر آپ کے بیک سائڈ والے پیسیج میں اوپن ہو جائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی اس گھر کے آخری بیڈ روم کو دیکھا جائے تو اس کی انٹرسٹ ملے گی اس والے ڈور کی مدد سے. اور اس کا سائز ہوگا ہمارے پاس 18 فٹ بائی 15 فٹ. 18 فٹ اس کی چوڑائی, 15 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. اس کے ساتھ ہی آپ کو ڈریسنگ 4 فٹ بائی 6.5 فٹ. 4 فٹ اس کی چوڑائی, 6.5 فٹ اس کی لمبائی, اور باتھ آ جائے گا 9 فٹ بائی 6.5 فٹ. 9 فٹ اس کی چوڑائی, 6.5 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. تو ان دونوں چیزوں کی وینٹیلیشن بھی آپ کی بیک سائڈ والے اور رائٹ سائڈ والے پیسیج سے بہت ہی اچھے طریقے سے آپ کو مل جائے گی. اس کے علاوہ آپ کی تمام پیسیجز میں سینیٹری اور سیوریج کی پائپ لائن بہت ہی اچھے طریقے سے مینیج ہو جائے گی, جس میں آپ کے فیوچر میں کسی بھی قسم کی کوئی مشکل نہیں آئے گی. آپ کا تمام سیوریج باہر کی طرف سے ہی مینیج ہو جائے گا. تو یہ تھی جی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. چینل پر نئے ہیں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی لازمی سے سبسکرائب کر دیں, کیونکہ اس چینل پر آپ کو اس طرح کی بہت ہی اچھی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.